मैडम आ जाओ ये लो, चलो ये लो। मापे रब्बा बड़े जरूरी। ये कौन बच्ची है पिलर के पीछे जिसने मेरी तस्वीर उठाई हुई है? हाउ स्वीट। तो इमरान खान की शेरनी जरताज गुल ने नानी 420 के महीने भर के किए गए पेड प्रोग्राम अपने एक दिन के प्रोग्राम से वाड़ कर रख दिए। आज हम आपको बताते हैं कि ये अवाम के असल प्यार और बनावटी प्यार में क्या फर्क होता है। नानी 420 को ये पट्टी पढ़ाई गई है कि आप धड़ाधड़ सेमिनार करें, यूथ के अंदर जाएं और इनके साथ बगल गिर होकर ऐसे ऐसे पोज बनाएं कि ऐसा लगे कि कौम के बच्चे आपके प्यार में मरे जा रहे हैं। आप तो इस कौम की पहली और आखिरी उम्मीद हैं और ये कंटेंट बनाकर धड़ाधड़ सोशल मीडिया पर अपलोड करें और हर वक्त सोशल मीडिया पर छाई रहें। इन अक्ल के अंधों को पता नहीं कि बनावटी और प्लांटेड प्यार मोहब्बत और हकीकी प्यार मोहब्बत में कितना फर्क है। मसनूई एक्टिंग से किसी को कख फर्क नहीं पड़ता। बच्चे जाने के बाद मजाक उड़ाते हैं। अब आपको स्टार प्लस के ड्रामे अपने देश में देखने को मिलेंगे। पड़ोसी मुल्क में जाकर देखने की जरूरत नहीं, हाँ ओवर एक्टिंग देखने को मिल सकती है। वो दिन भी दूर नहीं जब माई स्टार प्लस GHQ में ऐसा ही एक खिताब करते हुए कहेगी कि पिलर के पीछे ये कौन सा जर्नेल है जिसने मेरी तस्वीर उठाई हुई है। ये कौन बच्ची है पिलर के पीछे जिसने मेरी तस्वीर उठाई हुई है? हाउ स्वीट। तो अब अगर मैं यहाँ ना आती तो मुझे कैसे पता चलता कि यहाँ ये वाली बच्चियाँ भी हैं। हाउ नाइस। अच्छी सी तस्वीर बनाना। ये 60 साला बुढ़िया ऐसी छिछोरी हरकतें करती है कि देखने वाला भी शर्मिंदा होता रहता है। फिटे मुंह इतनी छिछोरी हरकतें तो कम सन बच्चियां भी नहीं करती। इनमें अकल शऊर होता है। किसी ने ठीक ही कहा था कि ये अदाकारा मीरा का पहला और आखिरी कंपटीशन है। चंद स्कॉलरशिप्स को ब्रेन वॉश चिप के तौर पर इस्तेमाल करके मासूम स्टूडेंट्स के जहनों में एक जमात के खिलाफ मुसलसल बयानियात डालना इंतहाई शर्मनाक और गुमराह कुन है। स्कॉलरशिप की आड़ में नफरत का प्रचार आपको नाकामी के सिवा कुछ नहीं देगा। सियासी जमातों को भी इस जानिब ध्यान करना चाहिए कैसे स्कूल कॉलेज के बच्चों के जहनों को आपके खिलाफ इस्तेमाल किया जा रहा है। सस्ती शमीम आरा के सस्ते ड्रामे। आइए अब आपको दिखाते हैं वो असल मोहब्बत जो जेन्युइन है, जो दिल से की जाती है, जिसमें बनावटीपन नजर नहीं आता। जरताज गुल के पास ना तो बांटने को लैपटॉप, ना कोई लारा झूठा वादा, सिर्फ एक खान की तस्वीर उठाकर पहुंच गई और जरा देखें बच्चों की मोहब्बत। मरियम नवाज इसे कहते हैं तुलबा की मोहब्बत। आज मरियम नवाज ने भी एक जगह तुलबा के सामने सस्ती हरकतें की और अपने मुंह मियां मिट्ठू बनकर लड़कियों को अपनी तस्वीरें पकड़ाती रही। और कप्तान की शेरनी जरताज गुल के साथ पार्लियामेंट हाउस में ये तालबात मिली, ऑटोग्राफ लिए, इमरान खान के नारे लगाए, जरताज गुल के गले मिली, खुशी चेक करें। मोहब्बत खरीदी नहीं जाती, दिल से की जाती है। तुलबा का पार्लियामेंट में इमरान खान के हक में नारेबाजी। पार्लियामेंट में तुलबा जरताज गुल वजीर को देखकर खुशी से निहाल हो गए। लड़कियों ने अपने स्कार्फ पर जरताज गुल से ऑटोग्राफ लिया और गले मिलने की ख्वाहिश की, जिसे जरताज गुल ने खुशी से गले लगा लिया। जरताज गुल का बच्चों को कहना था, मैं इमरान खान के नाम पर वोट लेकर आई हूँ और मैं एक ही नारा लगाऊंगी, इमरान खान जिंदाबाद। मरियम नवाज साहिबा इसे कहते हैं तुलबा की मोहब्बत। स्पोर्ट्स क्लब इस्लामाबाद में 3000 से ज्यादा तुलबा की मौजूदगी में जब इमरान खान की सिपाही जरताज गुल ने शिरकत की तो तुलबा ने यक ज़बान होकर इमरान खान जिंदाबाद, PTI जिंदाबाद, कैदी नंबर 804 जिंदाबाद के नारे बुलंद कर दिए। तुलबा से बात करते हुए अभी जरताज गुल ने इतना ही कहा था कि मेरे लीडर ने मुझे एक बात सिखाई है कि इतने में एक तालबा ने आवाज बुलंद कर दी, सबसे पहले आपने घबराना नहीं है। और फिर तालबा का जुनून चेक करें। मरियम नवाज बस इस पर रश की कर सकती है। तमाम तुलबा यक ज़बान होकर इमरान खान जिंदाबाद, PTI जिंदाबाद के नारे बुलंद करते रहे। आ जाओ ये लो, चलो। जो मेरे लीडर ने मुझे सिखाई है, सबसे पहले घबराना नहीं है। सबसे पहले घबराना पिछले 24 घंटों के दौरान फैलाए गए 2 झूठ। नंबर 1, वर्ल्ड बैंक ने कंट्री पार्टनरशिप फ्रेमवर्क के तहत पाकिस्तान को अगले 10 साल में $20 अरब देने का ऐलान कर दिया। इसकी हकीकत ये है, ना तो ये इमदाद है और ना ही इन्वेस्टमेंट, ये प्लज है। इरादा है कि अगर हुकूमत पाकिस्तान मखसूस शोबों में अच्छी कारकर्दगी दिखाने का वादा करे तो वर्ल्ड बैंक इसे इन शोबों में मखसूस प्रोजेक्ट्स लगाने के लिए कर्जा दिलाने में मदद दे सकता है। ये कर्जा महंगे दामों मिलता है,
اس لیے باقی ممالک ایسی پلجز پر ناچ ناچ کر گھنگرو نہیں توڑ دیتے۔ یہ کام صرف پاکستان میں ہی کیا جا سکتا ہے کیونکہ پٹواری اور جرنیل دونوں کا عقلی شعور ایک جیسی سطح پر ہی ہوتا ہے۔ مزید یہ بھی جان لیجئے کہ 1950 سے لے کر اب تک ورلڈ بینک پاکستان کو 49 ارب ڈالر سے زائد کی فنڈنگ کر چکا ہے اور پاکستان کی حالت مزید ابتر ہی ہوئی ہے کیونکہ سیاستدان اور جرنیل اس فنڈنگ سے لندن، یورپ اور دبئی میں جائیدادیں بناتے ہیں جبکہ عوام پر مزید قرضوں کا بوجھ پڑ جاتا ہے۔ جھوٹ نمبر 2 یہ ہے کہ بلاول کو ٹرمپ کی حلف برداری کی تقریب کا دعوت نامہ بھیج دیا گیا ہے۔ جھوٹی عزت بڑھانے کے لیے جھوٹی خبریں چل رہی ہیں کہ پاکستانی سیاسی لیڈرشپ کو ٹرمپ نے اپنی افتتاحی تقریب میں بلا لیا ہے۔ اس سال 2,20,000 لوگ ٹرمپ کی افتتاحی تقریب میں شرکت کریں گے۔ زیادہ تر ٹکٹس کانگریس مین اور سینیٹرز کو ملتے ہیں جو اپنے ووٹرز کو مفت دیتے ہیں۔ بیرون ملک سے فقط صدور اور وزراء اعظم کو بلایا جاتا ہے جنہیں مفت ٹکٹس اور دعوت نامہ ملتا ہے۔ کوئی اور بیرون ملک سے اگر شامل ہونا چاہتا ہے اور افتتاحی تقریب کے بعد ڈنر میں بھی شامل ہونا چاہتا ہے اور ٹرمپ اور نائب صدر کے ساتھ تصویر کھنچوانا چاہتا ہے تو وہ ٹکٹ $1 ملین کا خرید سکتا ہے اور اس ٹکٹ کو خرید کر پھر ساری دنیا کو دکھایا جا سکتا ہے کہ میں نے ٹرمپ کے ساتھ ڈنر کیا تھا، چاہے وہ 40 میزیں دور ہی کیوں نہ بیٹھا ہو۔ پاکستان میں امریکی نظام کی ناسمجھی کی وجہ سے میڈیا کے ٹاؤٹس معصوم لوگوں کو بیوقوف بناتے ہیں خریدی ہوئی ٹکٹس کو دعوت نامہ کہہ کر۔ سننے میں آ رہا ہے کہ اس کام کے لیے $1.5 ملین دے کر ایک فرم ہائر کی گئی تھی۔ ڈاکٹر موہت پیرزادہ کا کہنا ہے عمران خان کی رہائی اس جدوجہد کا ایک اہم مرحلہ ہو سکتی ہے لیکن آخری سٹیج یا آخری مرحلہ نہیں ہوگی۔ عمران خان کو تو جرنیل کب سے رہا کرنا چاہتے ہیں لیکن عمران خان جرنیلوں کی شرائط پر رہا نہیں ہونا چاہتے۔ ایک جمہوری پاکستان کے لیے، انسانی حقوق کے لیے، قانون کی حکمرانی کے لیے، آزادی صحافت کے لیے، انسانی وقار کے لیے اور ایک ایسے پاکستان کے لیے جس میں معاشی ترقی زیادہ سے زیادہ پاکستانی کو فائدہ پہنچا سکے، عمران خان اس کی جدوجہد کیے ہوئے ہیں۔ عمران خان کا حوصلہ چٹان سا ہے، کہنے میں بڑا آسان لگتا ہے مگر تاریخ اٹھا کر دیکھیے تو آپ کو چند ہی ایسی شخصیات ملیں گی جن کا اعصاب اس قدر مضبوط ہو کہ جہاں ان کے ارد گرد ہر کوئی شکست تسلیم کر چکا ہو وہاں وہ برستی گولیوں اور لہو لہان جسم کے باوجود، ظاہری قوت کے مکمل خاتمے اور اندھیری کوٹلی کے باوجود نظام پہ گرفت کے مکمل خاتمے اور پورے نظام کے بینیفیشری کے سامنے اکیلا ہونے کے باوجود یوں ڈٹ جائے کہ کسی ایک لمحے میں اس کا اپنی فتح پر یقین نہیں ڈگمگایا۔ یہ شاید انسانی تاریخ کی وہ پہلی مثال ہے جہاں اس نے دنیا کے خونخوار اور طاقتور ترین مافیا کے سامنے نہتے لڑ کر بھی ایک ایسی انوکھی تحریک برپا کی کہ طاقتور ایوان لرز اٹھا ہے۔ اتنا جگرا کس کا ہے کہ جسے قاتلانہ حملے کی اطلاع ہو مگر کنٹینر سے نہ اترے، اور جب گولیاں برسی تو ٹانگوں میں گولیاں لیے درد اور تکلیف کی شدت میں بھی مسکرا کر اور مکہ لہرا کر اپنے کارکنان کے لیے حوصلے کا باعث بن جائے۔ کون اتنا تردد کرتا ہے کہ معافی مانگ کر اقتدار ملتا ہے مگر جان کو خطرے میں ڈال کر پورے نظام سے بھڑ گیا، اور دسمبر کی ٹھٹھرتی سردی کی شب ہو یا جون کی تپتی گرمی کی دوپہر ہو یا برستی بارش میں کوٹلی میں پانی اور مچھروں کی بہتات میں بیٹھا، وہ ہر قسم کی ڈیل سے صاف انکار کرتا رہا۔ ایسی مثال تو تاریخ نے شاید ہی دیکھی ہوگی کہ کوئی حکمران اقتدار کی بجائے ہاتھ کڑیوں اور بیڑیوں کو چن لے مگر جھکنے سے انکار کر دے۔ عمران خان ایک ہی ہے، ایسا جری اور بہادر بیٹا شاید ہی کوئی ماں دوبارہ جنم دے گی۔